तुम मिलो तो ईद हो। इस नॉवेल को तहरीर किया है हुमा राव ने। मगर तुम्हारी जिंदगी इस तरह कैसे गुजरेगी? मैं उलझा। मुझसे अपना नाम मत छीनना। मुझ पर बस ये एहसान कर दो। वो नम आंखों से मिन्नत आमेज लहजे में बोली। उसे शायद ये खदशा था मैं उसे तलाक दे दूंगा। मगर क्यों? मैंने उस पागल लड़की से पूछा। मैं तुम्हारा नाम अपने नाम के साथ जब से सुन रही हूँ, जब सही तरह होश भी नहीं संभाला था। तुम जानते हो मैं कम पढ़ी लिखी लड़की हूँ। मैंने बचपन से तुम्हें अपने दिल का मकीन बना लिया था और मुझ जैसी बेवकूफ़ लड़कियाँ बचपन बदला नहीं करती। वो कहकर कमरे में ठहरी नहीं, लेकिन मैं दंग खड़ा रह गया। मेरी मुश्किल आसान करके वो एक और मुश्किल में डाल गई थी। अम्मी की तबीयत ख़राब थी। मैंने उन्हें कराची ले जाने का फ़ैसला किया। मीरब हमारे साथ थी। अम्मी पिछली सीट पर आराम से लेटी थीं। मीरब मेरे साथ वाली सीट पर थी। मैं मीरब से हल्की फुल्की बातें करता रहा। वो पहली बार कराची आ रही थी। अम्मी हमें बातों में मगन देखकर बहुत खुश थी। मैं फ्लैट पर पहुंचा। यहाँ लिफ्ट थी, इसलिए अम्मी को लाना आसान था। अम्मी घर आते ही सो गईं। कई दिन से फ्लैट बंद था। मीरब की सफाई पसंद तबीयत पर नागवारी छा गई और उसने खूब अच्छी तरह डस्टिंग की, झाड़ू पोंछा किया। मैं खाना लेने बाहर आ गया। खाना लेकर आया तो वो किचन में मसरूफ थी। क्या कर रही हो? मैंने शॉपर स्लेब पर रखे। कुछ पकाना चाह रही थी, मगर कुछ भी सामान नहीं है, सिर्फ चाय और बिस्किट के अलावा। उसने फिक्रमंदी से कहा। मैं मुस्कुरा दिया। तुम ये खाना निकालो और जो सामान चाहिए मुझे लिस्ट बनाकर दे दो, मैं कहकर अम्मी के पास आ गया। कुछ देर में वो खाना लेकर आ गई। हम तीनों ने पेट भरकर खाना खाया। मीरब ने लिस्ट बना दी थी। मैं सौदा सल्फ लेकर आया तो किचन हर चीज़ अच्छी तरह चमक रही थी। थकी हारी आई हो, कल कर लेती, मैंने टोका। सामान रखना है और शाम के लिए कुछ पकाना भी है। मीरब मसरूफ अंदाज में बोली। तुम्हें थकन नहीं होती? मैंने पूछा। नहीं। वो इत्मीनान से बोली। मैं सोने जा रहा हूँ। तुम नमाज नहीं पढ़ते? उसने पूछा। नहीं, वो जुम्मे की पढ़ता हूँ। मैं शर्मिंदा हुआ। रमज़ान आने वाला है, नमाज की पाबंदी शुरू कर दो, मीरब बोली। हाँ इंशाअल्लाह। मैं अम्मी के पास चला आया। दूसरे दिन हमने माहिर डॉक्टर को दिखाया। उसने एक्सरसाइज बताई और मेडिसिन चेंज करके लिख दी। मीरब रोज़ाना अम्मी का मसाज करती थी, एक्सरसाइज करवाती। मैंने व्हील चेयर ला कर दी थी। अम्मी उस पर टेरेस में कुछ देर धूप में बैठ जाती। ये सच है, मीरब ने उस हालत में अम्मी की जिस तरह खिदमत की, मैं उससे बहुत मुतासर था। हफ्ते की रात ज़ारा का फ़ोन आया। हाल अहवाल पूछे पर इधर उधर की बातों के बाद वो बोली। उमर, एक बात पूछूं, सच सच बताओगे? सारा ने कहा। पूछो, मैं झूठ क्यों बोलूँगा? मैंने जवाब दिया। मुझे लगता है तुम्हें मीरब से मोहब्बत हो गई है। तुम उसे ऐसे ही अपने फ्लैट में नहीं ले आए। ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने उसकी शक्की अंदाज पर हंसी ज़ब्त की। कोई ऐसी बात है जिसका शायद तुम्हें भी इदराक नहीं। ज़ारा संजीदा हुई। अरे भाई, शक तुमसे ज़्यादा उसूली तौर पर मीरब को करना चाहिए, मगर उसे कोई एतराज़ नहीं, और तुम अभी से। मैंने उसे छेड़ा, इसलिए कि मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ। उसे क्या पता मोहब्बत का? उसे तुम्हारी परवाह नहीं, और मेरा एक दिन भी तुम्हारे बिना सुकून का नहीं गुजरता। तुम्हें मेरे प्यार का अंदाज़ा नहीं। उसके खूबसूरत जज्बात से मगलूब लहजे पर मेरा दिल मुतमईन हो गया। बेकरारी को करार आ गया। हम दोनों सुबह तक बातें करते रहे। मीरब की निगाहें गाहे बगाहे मुझ पर उठती। फिर
लेकिन मुझे कौन सी परवाह थी। दूसरे दिन इतवार था। मैं देर तक सोता रहा। मैं सोकर उठा तो सोचा मीरब को नाश्ते का कह दूं। मीरब अम्मी से बातें कर रही थी, साथ ही मसाज भी कर रही थी। मैं बाहर ही रुक गया। अम्मी मीरब से मुखातिब थीं। मैं खिड़की से उन्हें देख रहा था। तुम आज उमर के साथ बाजार जाना, कुछ शॉपिंग करना अपने लिए। लड़कियों को तो इतना शौक होता है, मगर क्यों? मीरब हैरान हुई। क्यों की क्या बात है? अम्मी झिंझाई। बीवी हो तुम उसकी, उस पर हक है तुम्हारा। जहाँ बात अपने हक की हो वहाँ डट जाना चाहिए। तुम्हें कतई शर्माने और घबराने की ज़रूरत नहीं। आजकल की लड़कियाँ इतनी तेज़ होती हैं, मगर तुम न जाने गलती से इस ज़माने में कैसे पैदा हो गईं। अब तुम्हें क्या क्या समझाया जाए। अम्मी की बात पर उसने शर्मा कर निगाहें झुका लीं। तुम्हारा ख्याल नहीं रखता वो? अम्मी यासियत से बोली। खाला ऐसी बात नहीं है, और मैं बहुत खुश हूँ। आप ख्वामखा परेशान हो जाती हैं। मीरब बोली। मैं अंदर कमरे में दाखिल हो गया। मीरब, नाश्ता बना दो, मैंने कहा, और वो जी अच्छा कहती चली गई। बेटा, इसे बाजार ले जा, तूने इसे अभी तक कुछ भी नहीं लेके दिया। अम्मी, आपको छोड़ के मैं फ़िलहाल शॉपिंग करने नहीं जा सकता। अम्मी चुप रहीं। आज ज़ारा और गाजी ने कहा था कि वो अम्मी की अयादत के लिए आएंगे। मैं बेहद खुश था। मीरब को बताया कि दोस्त और उसकी बहन आ रहे हैं। उसने चाय पर खासा एहतमाम कर लिया था। ख़ास तौर पर शामी कबाब बेहद लजीज बनाए थे। शाम 6 बजे खुशबुओं में बसी वो मेरे सामने थी। आज ज़ारा और गाजी ने कहा था कि वो अम्मी की अयादत के लिए आएंगे। मैं बेहद खुश था। मीरब को बताया कि दोस्त और उसकी बहन आ रहे हैं। उसने चाय पर खासा एहतमाम कर लिया था। ख़ास तौर पर शामी कबाब बेहद लजीज बनाए थे। शाम 6 बजे खुशबुओं में बसी वो मेरे सामने थी। अस्सलाम वालेकुम, वो तकल्लुफ़ से कहती अम्मी के पास बैठ गई। गाजी अलबत्ता चहक चहक कर बातें कर रहा था। मीरब पर्दा करती थी, इसलिए मुझे चाय खुद देनी पड़ी। गाजी ने सब चीज़ों के साथ भरपूर इंसाफ किया। अलबत्ता ज़ारा ने किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाया। वो बस चुप बैठी रही। फिर उसने गाजी से जल्द चलने को कहा। गाजी उठ खड़ा हुआ। बाहर निकला तो मीरब ज़ारा से मिलने आई। अस्सलाम वालेकुम, मीरब ने खुशदिली से कहा। वालेकुम अस्सलाम, ज़ारा ने नागवारी से जवाब दिया। तुमने चाय भी नहीं पी? मैंने मौजू बदला। कमरे में किस कदर दवाइयों की बू है, ज़ारा ने नखूस से कहा। खाला बीमार हैं, बेड रेस्ट पर हैं, मीरब बोली। तुम न जाने कैसे इस कमरे में सोती हो, मगर खैर हर इंसान की अपनी फितरत होती है, ज़ारा ने बेपरवाही से कहा। मीरब बेहद सफाई का ख्याल रखती है, मैंने बेसाख्ता कहा। अच्छा, वो तंज़िया अंदाज में कहती चली गई। मैं उसके रवैये पर उलझता अम्मी के कमरे में आया। ये ज़ारा थी। अम्मी ने तेवरियां चढ़ाकर पूछा। जी। मैं बेहद शर्मिंदा हुआ। क्यों बुलाया था उसे यहाँ? अम्मी बेहद खफा थी। मैं चुप रहा। बेटा, तूने खूबसूरत चेहरा देखा है उसका, मन खूबसूरत नहीं है। उसने यहाँ चाय पीनी भी गवारा न की थी। इतना गुरूर था उसके अंदर। बीमारी, दुख, परेशानी सबके साथ है। चलो मेरी तो खैर है। 2 मिनट के लिए गौर कर, खुदा न ख्वास्ता मेरी जगह तू बेड पर होता और ये तेरी बीवी होती। ये उससे घिन खाती। कैसे इतने दिन तीमारदारी करती, कैसे मोहब्बत करती। अम्मी ने नुक्ता उठाया और मैं ज़ारा के रवैये से इतना उलझ गया था, मेरे पास कोई जवाब न था। मैं चुप रहा। मैंने रात में ज़ारा को फ़ोन किया तो वो बिल्कुल नॉर्मल थी। तुम्हें मेरी अम्मी कैसी लगी? मैंने ज़ारा से पूछा। अच्छी हैं ज़ारा,
تم نے آج مجھے مایوس کیا. تمہارے لیے میں نے میرب کو اپنا کے بھی نہیں اپنایا اور امی سے تمہارے اتنے قصیدے بیان کیے تھے. میں نے افسردگی سے کہا. مایوس کیوں؟ اس نے حیرت سے کہا. تم بہت مغرور لگ رہی تھی. عمر، میرا ایسے مریض دیکھ کے دل گھبراتا ہے. میری نانی 1 سال ہمارے گھر رہیں. وہ معذور تھیں. تم یقین کرو میں 1 سال میں 1 بار بھی ان کے کمرے میں نہیں گئی تھی. مجھے بہت گھن آتی ہے، بدبو آتی ہے. زارا نے سچائی بیان کی، مگر میں حیران ہوا. میرے نزدیک یہ سراسر بے حسی تھی. اگر تمہاری میری شادی ہو جائے اور شادی کے بعد میری ٹانگ ٹوٹ جائے اور میں بستر پر پڑ جاؤں تب؟ میں نے سوال کیا. کچھ دیر کے لیے سکوت چھا گیا. میں تمہاری تیمارداری کے لیے ملازمہ رکھ لوں گی. اس کے جواب میں میرے اندر کچھ ٹوٹا تھا. اگر میرے پاس ملازمہ رکھنے کے پیسے نہ ہوئے تو؟ میں نے پھر سوال کیا. میں جاب کر لوں گی، لیکن تمہاری زمینیں بھی تو ہیں، وہ کب کام آئیں گی؟ آخر تم اکلوتے وارث ہو. زارا کی شوخی مجھے اس وقت زہر سے بھی بری لگی تھی. زارا، تم فضول لڑکی ہو. میں نے خفگی کا اظہار کیا. کیوں؟ اس کا کہکا بلند ہوا. میں جا رہا ہوں. میں نے تپ کر کہا. کہاں؟ زارا نے پوچھا. میرب کو شاپنگ کروانے. میں نے اسے جلایا. میرب کو شاپنگ؟ خاصے بدذوق ہو گئے ہو. زارا نے طنز کیا. تمہیں بھی تو لے کے جاتا ہوں. میں نے نارمل انداز میں کہا. تمہیں مجھ میں اور میرب میں فرق نہیں دکھتا؟ وہ حیرت سے چلائی. دکھتا ہے، تبھی اسے لے کر جا رہا ہوں. میں نے سنجیدگی سے جواب دیا. مطلب؟ زارا الجھی. مطلب پر دھیان مت دو. میں نے گھڑی میں ٹائم دیکھا. تم آج کچھ عجیب باتیں کر رہے ہو. وہ خفگی سے بولی. مجھے لگا تم عجیب باتیں کر رہی ہو. میں نے اسی کے انداز میں کہا. اچھا، تم نے شادی کے بارے میں کیا پلان کیا ہے؟ اس نے اکتا کر موضوع بدلا. فی الحال میری تمام توجہ کا مرکز میری امی جان ہے. ان کی صحت یابی ان کا علاج ہے. میں نے سنجیدگی سے کہا. اچھا، میں بعد میں بات کروں گی. زارا نے رکھائی سے کہا. اوکے، میں بھی چلتا ہوں، میرب تیار ہو چکی ہے. میں نے مزے سے کہا. اس نے جھٹ فون بند کر دیا. زارا، تمہارا دل کتنا چھوٹا ہے. جبکہ تم میری محبوبہ ہو، جانتی ہو میں صرف تم سے پیار کرتا ہوں. اور میرب کا دل کتنا خوبصورت ہے، جو جانتی ہے کہ میں اس کا شرعی محرم ہوں. پھر بھی مجھے تم سے ملنے اور بات کرنے سے روکنے کی کوشش نہیں کرتی. مجھے مشورہ دیتی ہے میں تم سے شادی کر لوں. تم شہر کی پڑھی لکھی ماڈرن لڑکی ہو، مگر تنگ دل و دماغ کی، اور وہ کم پڑھی لکھی دیہاتی لڑکی، مگر شاید جس کا خمیر ہی محبت سے بنا ہے، تم سے زیادہ ظرف اور وسعت رکھتی ہے. میں نے ترنگ میں اسے طویل میسج کر دیا. امی پہلے سے خاصی بہتر تھیں، اب گھر جانے کی ضد کر رہی تھیں. میں 2 دن بعد انہیں گھر چھوڑ آیا. رمضان المبارک کا مقدس مہینہ بھی آ گیا تھا. واپس گھر آیا تو اپنے ہی گھر میں دل نہ لگا. امی اور میرب کی وجہ سے خاصی رونق تھی. میں نے بوریت سے اکتا کر اسے فون کیا. ہیلو زارا، کیسی ہو؟ میں نے خوشگوار موڈ میں پوچھا. جیسی بھی ہوں، تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں. زارا نے بے رخی سے کہا. تمہارا موڈ اتنا خراب کیوں ہے؟ میں نے پوچھا. تم اب ڈرامہ ختم کرو اور اگر سنجیدہ ہو تو مجھ سے شادی کرو. وہ غصے سے بولی. کون سا ڈرامہ؟ میں سنجیدہ ہوں اور شادی کا وعدہ کیا ہے تم سے تو نبھاؤں گا. میں نے تحمل سے کہا. کب؟ 6 مہینے لگیں گے. میں نے بتایا. بہت وقت ہے، میرے لیے بہت اچھے رشتے آئے ہیں، پوری فیملی ان کے حق میں ہے. تم شادی شدہ ہو اور گاؤں سے تعلق رکھتے ہو، جبکہ وہ پڑھے لکھے خوبصورت ہیں اور دولت مند بھی. زارا نے جتایا. تو اہمیت محبت کی ہے یا دولت کی؟ میں نے افسردگی سے کہا. سب کچھ دیکھا جاتا ہے، وہ سب تم سے بہتر ہیں. میں اکیلی کب تک تمہارے لیے لڑ سکتی ہوں؟ تمہیں خود اپنا مقدمہ لڑنا ہوگا. زارا نے بے نیازی سے کہا.
मुझे क्या करना होगा? तुम्हें मीरब को तलाक देनी होगी और फ्लैट मेरे नाम करना होगा। 1 महीने में सब कर सकते हो तो ठीक है, वरना मुझसे बाद में कोई शिकायत मत करना। वो सफाकी से बोली। मैं फ्लैट की किस्तें दे दूंगा और जल्दी शादी कर लूँगा, मैंने बेकरारी से कहा। और मीरब को तलाक देना थोड़ा मुश्किल है, ख़ानदान का मामला है। मैं परेशान हुआ। मेरी भी साख है और ख़ानदान का मामला है। तुम्हारे शादीशुदा होने का मेरे ख़ानदान पर क्या असर पड़ेगा तुम्हें अंदाज़ा नहीं, जबकि मुझ जैसी लड़की के लिए रिश्तों की कोई कमी नहीं, ज़ारा ने जताया। बेशक, मगर मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, मैंने रंजीदगी से कहा। करते रहना मोहब्बत, अमल के बिना कुछ हासिल नहीं होगा। ज़ारा की बेहसी पर मुझे ताव आ गया और मैंने मज़ीद कुछ कहे बगैर सिलसिला मुनक़ता कर दिया था। मैंने रमज़ान के रोज़ों के साथ पाबंदी से नमाज, तरावी और कुरान पाक की तिलावत का एहतमाम किया और अपने रब से दुआ की वो मेरे लिए आसानी कर दे। मैं बेहद परेशान था, मेरे पास वक्त कम था और ज़ारा को खोने का तसव्वुर ही सुहान रूह था। 15वें रोज़े में मैं 2 दिन के लिए गांव गया। मेरी अचानक आमद से सब बेहद खुश थे। रात को मैं थका हारा जल्दी सो गया। तकरीबन आधी रात को मेरी आंख खुली। बारिश हो रही थी और लाइट गई हुई थी। इमरजेंसी लाइट ऑन थी, हर तरफ सन्नाटा था। अचानक मुझे दबी दबी सिसकियाँ सुनाई देने लगीं। मैंने क्यों गौर किया तो मीरब की आवाज़ थी। मैं हैरान हुआ और चौंक कर सीधा हुआ। वो जाए नमाज पर बैठी, गालिबन तहज्जुद की नमाज अदा कर रही थी। उसके चेहरे पर बला का सुकून था और चेहरा आंसुओं से तर था। उसका दिल बेहद खूबसूरत था और उसका चेहरा अंदरूनी खूबसूरती से रोशन हो रहा था। चेहरे पर बेहद पाकीज़गी और शफाफियत थी। मैं मीरब को मुसलसल देखता रहा। वो उठने लगी तो मैंने दानिस्ता सोने की एक्टिंग की। वो कुछ देर मेरे पहलू में आकर लेट गई। तभी इमरजेंसी लाइट ऑफ हो गई। कमरे में गुप अंधेरा छा गया। वो गालिबन अंधेरे से घबराकर उठ बैठी। क्या हुआ? मैंने पूछा। लाइट चली गई, बारिश हो रही है, उसने जवाब दिया। तुम्हें डर लग रहा है? मैंने पूछा। नहीं, उसने नफ़ी में सर हिला दिया। लग रहा है मुझे। मैंने उसे खींचकर खुद से करीब कर लिया। अगली सुबह बेहद चमकीली और रोशन थी। चमकीली सुबह नई ताजगी का एहसास दिला रही थी। सहन में खड़ा पानी रात की बारिश का पता दे रही थी। मीरब दरख्तों से झड़ने वाले पत्तों को समेट रही थी। सहन में फूलों की खुशबू बिखरी थी। हल्की ठंडी हवा बेहद हसीन लग रही थी। सब्ज सादा लिबास में मीरब बहुत प्यारी लग रही थी। फिर मैं कराची आ गया। मैंने फैसला कर लिया था, मैं मीरब को कभी तलाक नहीं दूंगा। मीरब मुजस्सिम मोहब्बत और वफा थी, मगर ज़ारा को लेकर उलझा हुआ था। मैंने खुशो खुजू से दुआ की कि जैसे मीरब के मामले में मेरा दिल साफ हो गया है, ऐसे ज़ारा के लिए भी कोई फ़ैसला हो जाए। कबूलियत की घड़ी थी। रात को मैं ईद की रौनकें देखने मॉल गया। मैंने मीरब के लिए शॉपिंग की। जब ही मेरी नज़र ज़ारा पर ठहरी, उसके साथ एक अजनबी लड़का था। ज़ारा सजी सवरी हमेशा की तरह बेहद हसीन लग रही थी। मैं हैरान सा ज़ारा की तरफ आया। हेलो ज़ारा, मैंने खुशदिली से कहा। ज़ारा का चेहरा एकदम फीका पड़ा था। उसने घबराई नज़रों से साथ खड़े मर्द को देखा, जो सवालिया नज़रों से मुझे देख रहा था। ये कौन है? मैंने सवाल किया। ये मेरे कज़न हैं, ज़ारा ने मरे हुए लहजे में कहा। उस शख्स ने कड़े तेवरों से ज़ारा को घूरा। मैं ज़ारा का मंगेतर हूँ। उस शख्स ने कदरे गुस्से से कहा। मंगेतर? मुझे धचका लगा। मेरी हैरत पर उस शख्स ने मुझे घूरा। आपका तारुफ? ये ज़ारा ही बताएगी। मैंने सहमी हुई ज़ारा को देखा। ये मेरी दोस्त का भाई है।
زارا زبردستی مسکرائی. میں نے اسے دکھ سے دیکھا اور وہاں سے ہٹ گیا. میرے دل کے اندر بہت دور تک درد پھیل گیا تھا. زارا نے محض میرے ساتھ دل لگی کی تھی. میں نے اس سے سچی محبت کی تھی. میں بیوقوف میرب کو ٹھکرا کر زارا جیسی منافق لڑکی کو اس کی جگہ دے رہا تھا. زارا، یہ کیا کیا تم نے؟ میں نے گھر آ کر فون کیا. عمر، تم سمجھدار ہو. تمہارے اور میرے مزاج میں بڑا فرق ہے. ہم کبھی اچھے میاں بیوی نہیں بن سکتے. تم میرب کے لیے ٹھیک ہو اور میرے لیے احمد ٹھیک ہے. اس نے ڈھٹائی سے کہا. میں نے جس سے والہانہ محبت کی تھی وہ دھوکہ دینے پر ذرا شرمندہ نہ تھی. میرے سچے اور کھرے جذبوں کے ساتھ اس نے کھیلا تھا. زارا کے دھوکے نے مجھے توڑ کے رکھ دیا تھا. کچھ دیر میں سوگ مناتا رہا. پھر میں نے اللہ کا شکر ادا کیا. اگر میں زارا کا اصلی چہرہ نہ دیکھتا اور جذبات میں میرب کو طلاق دے کر زارا سے شادی کر لیتا تو. میں نے آفس سے چھٹیاں لیں اور گاؤں جانے کا فیصلہ کیا. گھر والوں نے مجھے اچانک دیکھا تو خوش ہوئے. عید قریب تھی. میں نے بھی برسوں بعد سب سے خوب ہنسی مذاق کیا. میرے بدلتے تیور سب کو حیران کر رہے تھے. سب کو تحائف دے کر فارغ ہوا تو میرب سمجھی میں اس کے لیے کچھ بھی نہیں لایا. وہ چپ اور افطاری بنانے میں مصروف تھی. امی میرب کو دعائیں دیتی نہ تھک رہی تھیں، جس کی بدولت امی اپنے پیروں پر چلنے کے قابل ہو گئی تھیں. اس نے امی کی نہایت خدمت کی تھی. اس کی خدمت گزاری، حیا، وفاداری، صبر اور شکر نے میرا دل موہ لیا تھا اور میں مان گیا تھا چہرے کا حسن محض عارضی ہوتا ہے. زندگی گزارنے کے لیے صرف حسین چہرہ ہونا کافی نہیں ہے. چاند رات آن پہنچی تھی. رات گئے میرب شیر خورما بنا کر سب کے کپڑے استری کر کے تھکی ہاری کمرے میں داخل ہوئی. میں اس کے انتظار میں پہلی بار جاگ رہا تھا. شیر خورما لاؤں تمہارے لیے؟ میرب نے مجھے جاگتے دیکھ کر پوچھا. یہاں آؤ. میں نے اسے بلایا. جی. وہ میرے پاس آ کے رک گئی. بیٹھ جاؤ. میرے بدلے انداز نے اسے حیران کر دیا. تم صبح سے کاموں میں لگی ہو، تھک کے بیمار ہو جاؤ گی. میں نے نرمی سے کہا. اتنے کام نہیں ہوتے. وہ بے نیازی سے بولی. تمہیں اپنا خیال رکھنا چاہیے. میں نے کہا. اس نے خاموشی سے مجھے دیکھا. تمہیں کون سا کلر پسند ہے؟ میرے سوال پر اس نے مجھے عجیب نظروں سے دیکھا. آدھی رات کو وہ شاید ان باتوں کی توقع نہ کر رہی تھی. سبز اور گلابی. وہ سادگی سے بولی. میں نے سب کے لیے تحائف لیے. تم نے مجھ سے پوچھا نہیں کہ میں نے تمہارے لیے کیوں نہیں کچھ خریدا. میں نے اس سے پوچھا. مجھے پوچھنا چاہیے تھا. اس نے پرشکوہ نگاہوں سے مجھے دیکھا. میں شرمسار ہو گیا. میں نے کون سا اسے حقوق دیے تھے جس پر وہ مان کرتی، مجھ سے گلہ کرتی. میرب، میں نے دھیمے سے پکارا. اس نے نگاہیں اٹھائی. مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیسے معافی مانگوں، مگر پھر میں نے ہمت کی. میرب، میں تم سے شرمندہ ہوں. مجھے معاف کر دو. میں بہت نادم اور شرمسار تھا. میرب نے چونک کر مجھے دیکھا. میں غلط تھا. زارا کے حسن کو دیکھ کر وقتی کشش کو محبت سمجھ بیٹھا تھا. میں نے تمہارا دل دکھایا، حالانکہ صرف تم میری محبت کی صحیح حقدار ہو. تم بہت اچھی اور مخلص ہو. میں وعدہ کرتا ہوں ساری زندگی تم سے محبت اور وفا کروں گا. میں نے صدقہ دل سے کہا. میرب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. میں اٹھا اور بیگ سے سبز اور سرخ رنگ کے 2 سوٹ اور کانچ کی چوڑیاں نکالی. یہ میں تمہارے لیے لایا ہوں. میں نے پیکٹ رکھے، پھر اسے دکھانے لگا. کیسے لگے؟ میں نے اشتیاق سے پوچھا. بہت خوبصورت. خوشی سے اس کی آنکھیں بار بار نم ہو رہی تھیں. کل عید ہے، مگر میری عید جب ہوگی جب تم مجھ سے ملو گی. میں نے مصنوعی یاسیت سے کہا. میں نے اسے خود سے قریب کیا. فطری حیا کے باعث وہ گھبرا گئی. خوبصورت آنکھوں میں حیا کے رنگ بکھر گئے تھے. پلکیں جھک گئی تھیں. میں نے دلچسپی سے اس کے دلکش روپ کو دیکھا اور اپنے حصار میں لے لیا. آئی لو یو اینڈ عید مبارک.
میں نے محبت سے کہا، آپ کو بھی عید مبارک۔ اس نے شرمیلے انداز میں کہا۔ میرا کہکا بے ساختہ تھا۔ اس نے سر میرے کندھوں پر ٹکا دیا۔ میرے پورے وجود میں سرشاری کی کیفیت تھی۔ آنے والی ہر چاند رات اور عید میرب کے سنگ بے حد دلکش ہونی تھی۔ میں نے اطمینان سے آنکھیں موندی اور میرب کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ یہاں پر یہ پارٹ اختتام کو پہنچا۔ مزید پارٹ سننے کے لیے اردو ناولز اور پرائڈ کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔